نحمدُ व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो तरीक़ा है ना नब्ज़ पकड़ने का और यूरिन का, ये पुराने दौर का है, अब नहीं रहा। देखो, जब नई टेक्नोलॉजी आती है तो आपको पुराने तरीके से निकल जाना होता है। ठीक है, पुराने जितने तरीक़े हैं उसमें क़ियास आराई ज़्यादा होती है। ठीक है, एक मुआलिज का अपना तजुर्बा और उसकी फ़हम और फ़रासत काम करती है, लेकिन इन चीज़ों में, लेकिन जब जदीद दौर आ गया, अल्लाह ताला ने आसानी पैदा कर दी। देखो, पहले ख़त भेजते थे और 19 दिन में कहीं जाके वो अमेरिका पहुंचता था, लेकिन अभी व्हाट्सअप है। ठीक है ना, 2 मिनट में आपकी बातचीत हो जाती है, वीडियो कॉलिंग हो जाती है। तो अभी कौन बेवकूफ़ ख़त लिख के 19 दिन अमेरिका का इंतज़ार करेगा, अमेरिका पहुँचने का? है ना, हालात चेंज हो गए ना। तो पहले टाइम नहीं होता था, और जनाब अली कराची से लाहौर आप 1.5 दिन में पहुंचते थे। अभी कौन कराची से लाहौर 1.5 दिन में जाता है? टाइम नहीं, हर कोई भागा भागी लगी हुई है सबके ऊपर, नफ्सुल लिनफ्सिन शैया। ठीक है, तो आजकल क्या होता है कि बस जहाज़ फ़्लाइट पकड़ी और 1.5 घंटे में लाहौर पहुंच गए। जब जिद्दत आ गई, पुराने दौर में पत्ते बांधते थे ना केले के सीने पे और नाफ के नीचे, जब कपड़े आ गए तो वो चीज़ छोड़ दी ना आपने। तो इससे इनकार नहीं है नब्ज़ देखने से और यूरिन की शक्ल देखने से, मगर ये पुराने दौर की बातें हो गई हैं। अब नई टाइम है। अभी आपका पेशेंट अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप में बैठा हुआ है, वो आपको नब्ज़ पकड़वाने आएगा? कभी भी नहीं आएगा। ठीक है, आजिज़ हो जाएगा वो बेचारा, मजबूर होकर फिर वही कॉर्टिज़ोन, स्टेरॉइड और मार्फिन की दुनिया में उसको जाना पड़ेगा। तो लिहाजा मेरी तमाम हर्बलिस्ट से गुजारिश है कि वो रिपोर्ट पर फोकस करें, बंदे से रिपोर्ट मंगवा लें। ठीक है ना, उसका सादा सिंपल जनरल सा बयान है, तो कोई भी रिपोर्ट मंगवाएं। सीबीसी रिपोर्ट ज़रूर मंगवानी है। सीबीसी रिपोर्ट से क्या होता है कि वो कंप्लीट ब्लड काउंट होता है, उससे आपको उसके बयान को मैच करने में आसानी हो जाती है। और सीबीसी रिपोर्ट से इतना भी फ़ायदा हो जाता है कि एक बंदा अगर बयान दे रहा है और उसका बयान रिपोर्ट से मैच नहीं है, जो वो कैफियत बता रहा है, वो रिपोर्ट, जो वो कैफियत उसकी रिपोर्ट से मैच नहीं है, तो आप फौरी तौर पर फैसला कर लेते हो इसका इलाज आपको रूहानी करना है या जिस्मानी करना है। ठीक है, इसी तरीके से जनाब अली जिगर का कोई भी मरज़ बता रहा है तो उसका सीधा सीधा एक एलएफटी करवा लो, एक सीबीसी करवा लो, तो ये मसला आप मैनेज कर पाओगे। गुर्दे का कोई मसला बता रहा है, कि पेशाब का कोई मसला बता रहा है, यूरिन का कोई मसला बता रहा है, तो सीधा सीधा एक यूरिन डीआर करवाया। गुर्दे समेत अगर कोई मसला बता रहा है तो जनाब यूरिन डीआर में यूरिया, यूरिक एसिड, केरेटिनाइन आ जाता है और बात क्लियर हो जाती है कि एसिड वैल्यू किस लेवल पर है, आपने क्या मैनेज करना है। इसी तरह कोई खातून पेट में तकलीफ़ का बता रही हैं, तो उनका सीधा सीधा या बेऔलादी है, औलाद नहीं हो रही, या मेंसेस में मसले हैं, तकलीफ़ है, या मेंसेस नहीं आते, तो उनका सीधा सीधा एक रिपोर्ट करवाओगे पेल्विस अल्ट्रासाउंड की। ठीक है, और अगर केस शादी को 6 महीने से ज़्यादा हो गए, ये बात जहन में रखिएगा, ये एक राज की बात है। शादी को 6 महीने से ज़्यादा हो गए और ख़ातून प्रॉब्लम में है, बच्चा नहीं हुआ, तो औरत के साथ मर्द की भी रिपोर्ट मंगवानी है। ठीक है ना, इस तरह होता ये है कि हम यहाँ सिर्फ औरत का इलाज हो रहा होता है, जो नहीं होना होता अगला वो भी औरत के 10 दवाएं मुंड देता है, भेड़ देता है औरत को, लेकिन इलाज मर्द के इलाज की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो 6 महीने से ज़्यादा अगर किसी औरत को शादी हो गए, औलाद नहीं हो रही, तो दोनों की रिपोर्ट मंगवाइए। इसी तरह मर्द है, मर्द कह रहा है मैं ठीक हूँ लेकिन ये कि मुझे औलाद नहीं हो रही, तो उसकी स्पर्म काउंट की या इस सीमेन एनालाइज की रिपोर्ट मंगवाइए। ठीक है, इसी तरह वेरिकोशल है या हाइड्रोशेल है, तो इसमें आप इसका वेरिकोशल का, हाइड्रोशेल का अल्ट्रासाउंड मंगवाएंगे। ठीक है जी, इसी तरह दिल का कोई मसला है तो मेमोग्राफी मंगवा लेंगे, और दिमाग का कोई भी मसला है तो उसका से ब्रेन का सिटी स्कैन या एमआरआई जो इजीली उसको हो सके वो करवाएंगे। सही है, तो इस तरह हालात के मुताबिक फ़ैसले करवाएंगे। और अगर कमर में कोई मसला है, कमर में मसला जनरली जो है पेशेंट हाथ रखता है। हाथ कहाँ रखता है? कमर के बेल्ट के ऊपर, नाड़े वाली जगह के ऊपर कमर पे हाथ रखता है, तो सीधा सीधा L4 L5 S1 का केस होता है। लेकिन वो तसल्ली नहीं कि जी मुझे टेस्ट बता दें, तो उसको लंबर स्पाइन के टेस्ट लिख दें। ठीक है, तो वो जनाब अली करा के अपनी रिपोर्ट भेज देगा। यानी कि पेशेंट आपका कहीं भी बैठा हो, चांद पे हो, मरीख पे हो, यूरेनस पे हो, नेपच्यून पे हो, उससे रिपोर्ट मंगवा लें। रिपोर्ट मंगवाने से फिर क्या होगा
کہ نہ تو پیشاب کی پکچر دیکھنا ایک غلیظ ترین کام ہے، غیر انسانی غیر فطری کام ہے کہ اگلا پیشاب کی تصویریں بھیج رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے نا. تو ایک تو اس جنجال پورے سے نجات ملے گی، دوسرا جناب علی نبض پکڑنے سے جان چھٹے گی. حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑا طبیب کون ہوگا دنیا میں، ٹھیک ہے. اس کے بعد حضرت لقمان کا ذکر ملتا ہے، انہوں نے کب نبض پکڑی تھی کسی مرد کی اور مرد کے بہانے کسی عورت کا ہاتھ پکڑا تھا؟ کبھی بھی نہیں پکڑا تھا، ٹھیک ہے. تو جو چیز نہیں ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. جب اللہ تعالیٰ نے آسانی دے دی کہ لیب جو ہے دی، اب کہتے ہیں جی میڈیکل رپورٹ کا تعلق جو ہے وہ ایلوپیتھی فارما سے، ایسا نہیں ہے. یہ جو میڈیکل کے جناب علی آپ کے یونٹس ہوتے ہیں، یہ ٹیسٹ لیبارٹریز ہوتی ہیں، یہ سب کی فلاح کے لیے ہوتی ہیں. ان سے جو ایلوپیتھی ہے وہ بھی فائدہ اٹھائے گا، ہربلسٹ بھی فائدہ اٹھائے گا، طبیب بھی فائدہ اٹھائے گا، معالج بھی فائدہ اٹھائے گا. یہ تو ایک ٹول ہے، لیبارٹری جو ہے ایک ٹول ہے، اس سے ہر کوئی فائدہ اٹھائے گا اور آپ پیشنٹ کی زندگی آسان کرو گے. جب بس کوئی بھی مسئلہ ہے آپ کو بات سمجھ میں آتی کہ اس گریڈ میں یہ مسئلہ جا رہا ہے، اپنا سیدھا سیدھا اس کی رپورٹ منگوا لو، اس کی دوا تجویز کر دو، ٹھیک ہے نا. اگر جو چیز جو ہے نارمل وے پر ہے تو آپ اس کو بتا دیں کہ اس کا یہ اینٹی ڈاٹ ہے، آپ یہ کھا لو، یہ پی لو، تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کیس سیویئر ہے، ٹیکنیکل ہے، تو پھر آپ اس کی دوا جو ہے کوریئر سے اٹھا کے اس کو بھیج دیں، ٹھیک ہے. پیشنٹ کی زندگی بھی آسان کریں، اپنی زندگی بھی آسان کریں، آسانی بانٹنے والا بنیں. یہ نہ بنے کہ پیشنٹ جناب علی کینیڈا سے چلتا ہوا نبض پکڑانے آ رہا ہے، بڑی مذاق والی بات ہو جائے گی، عجیب سی بات ہو جائے گی. آپ زندگی میں مشکل ڈال رہے ہو اس کو، ٹھیک ہے. اور پتہ چلا وہ پاکستان آیا کینیڈا سے لے کے، تو یہاں پتہ چلا حکیم صاحب اپنے نانا کی شادی میں گئے ہوئے تھے، وہ بیچارہ 2 دن کا ٹکٹ لے کے آیا، واپس ہو گیا. تو لہٰذا رپورٹ پر نربھر کریں، رپورٹ پر فوکس کریں، پیشنٹ کی ہمیشہ رپورٹ منگوائیں، اس کے مطابق فیصلہ کریں، اس کی زندگی آسان کریں. آخری بات، بے شمار حکمہ کہتے ہیں کہ ہمیں رپورٹ پڑھنی نہیں آتی. کوئی بات نہیں، آپ کو نہیں آتی کوئی بات نہیں. بازار میں ایک کتاب ملتی کلینکل لیبارٹری، دانیال والوں نے، لاہور والوں نے بھی چھاپی ہے، اور بھی کافی ادارے چھاپتے ہیں، آپ اردو بازار جا کے دیکھ لیں. پھر اس کو کسی سینئر حکیم سے یا کسی ڈاکٹر کے قدموں میں بیٹھ کے سیکھیں. سیکھنے میں کوئی شرم نہیں ہے، بالکل شرم نہیں ہے کہ آپ کی عمر 70 سال ہے اور ڈاکٹر صاحب 35 سال کے ہیں، آپ سیکھو گے تو شرم کی بات ہے. کوئی بات نہیں. میں نے دیکھا یہ جو MBBS ڈاکٹر ہوتے ہیں یہ بڑے با اخلاق ہوتے ہیں، بڑے ہمدرد ہوتے ہیں، بڑے مخلص ہوتے ہیں، اور یہ 8-8 دن سوتے نہیں ہیں. ہاں جی، یہ جو ایمرجنسی کا شعبہ جو ڈیل کرتے ہیں MBBS ڈاکٹرز بڑے بڑے ہاسپٹل میں، یہ 8-8 دن نہیں سوتے. یہ گھر جا رہے ہوتے ہیں بیچارے، پھر کال آ جاتی ایمرجنسی جی واپس آ جاؤ، پھر وہاں 3-4 کیس جمع ہو گئے، پھر نکلتے ہیں، پھر کال آ جاتی ہے ایمرجنسی واپس آ جاؤ، پھر 3-4 دن یہ وہاں لگ جاتے ہیں. تو یہ لوگ مخلص ہوتے ہیں، ہمدرد ہوتے ہیں، اور ان کے چہرے پر نور ہوتا ہے، پھٹکار نہیں ہوتی ڈاکٹروں کے چہرے پہ. پتہ ہے کیوں؟ اس لیے کہ ڈاکٹر جھوٹ نہیں بولتے. یہ اپنی کسی بھی دوا پہ ڈاکٹر نہیں لکھتے کہ اس میں ہیرا ہے، یاقوت ہے، موتی ہے، مشک ہے، زعفران ہے، ایسی چیزیں جو من گھڑت دنیا میں ہے ہی نہیں، جن کا وجود نہیں ہے. کچھ لوگ لکھتے ہیں جی کستوری، کستوری جس ہرن میں ہوتا تھا اس کو دنیا سے ختم ہوئے 184 سال ہو گئے، اور دواؤں میں لکھا ہوا ہے کستوری، ٹھیک ہے نا. تو یہ چونکہ MBBS ڈاکٹر جھوٹ نہیں بولتے، لہٰذا ان کے چہروں پر نور ہوتا ہے، اور یہ ہمدرد ہوتے ہیں، مخلص ہوتے ہیں. آپ ان کے قدموں میں بیٹھ جاؤ، بولو ڈاکٹر صاحب یہ رپورٹیں میں نے جمع کر لی، مجھے پڑھنا سکھاؤ، ٹھیک ہے. ان سے سیکھ لو، جو چیز نہیں آتی وہ سیکھ لو، اپنے آپ کو کامل کرو تاکہ آپ کو رپورٹ پڑھنا آسان ہو جائے، آپ کو پیشنٹ مشکل میں آنا بند ہو جائے، ٹھیک ہے.